बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि मुल्क में सियासी इत्तेहाद बनने जा रहे हैं और मुल्क में सियासी मंजरनामा जो है वो तब्दील होने जा रहा है। हवाओं का रुख जो है वो तब्दील हो रहा है और तकरीबन हो चुका है। कौन सी पार्टी कहाँ पे जा रही है और कौन सी पार्टी कहाँ खड़ी है, इसके मुतालिक हम आपको एक तज्ज़िया देंगे, एक ख़बर देंगे और फ़ैसला आपने करना है कि किस जमात को कहाँ खड़ा खड़ा होना चाहिए और कौन सी जमात जो है वो आइंदा आने वाले इंतखाब में जो 8 फरवरी 2024 को होने जा रहे हैं उसमें अपना मरकज़ी किरदार अदा करने जा रही है। हमारे साथ जुड़े रहिएगा और हमें अपनी आरा से ज़रूर आगाह किया करें ताकि हम इसको मज़ीद बेहतर बना सकें। आज शुरू करते हैं कि आज एमक्यूएम पाकिस्तान का एक अहम वफ़द जो है वो लाहौर आया और उसने लाहौर में मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ से मुलाकात की। इस मुलाकात में ये तय पाया कि एमक्यूएम और मुस्लिम लीग नून जो है वो मिल के इलेक्शन लड़ेंगे। अब एमक्यूएम जो है वो क्यों नून लीग के साथ आके खड़ी हो गई, इसका अंदाज़ा लगाना मुश्किल नहीं है। आपके इल्म में है कि एमक्यूएम ने हमेशा जो है वो इक़्तिदार की सियासत की है और जो भी पार्टी इक़्तिदार में हो, चाहे वो जनरल मुशर्रफ थे मरहूम, चाहे वो पीपल्स पार्टी की हुकूमत हो, चाहे वो मुस्लिम लीग नून की गवर्नमेंट हो, चाहे तहरीक इंसाफ की हुकूमत हो और फिर पीडीएम की गवर्नमेंट हो, तो उसमें हमने ये देखा कि एमक्यूएम गो के उसके पास थोड़ी सीटें होती हैं, लेकिन जो है वो किंग मेकर जो है वो एमक्यूएम ही और ऐसी ही छोटी जमातें मिलकर वज़ीर-ए-आज़म बनाती हैं और वज़ीर-ए-आज़म का इंतखाब जो है इन छोटी जमातों के इत्तेहाद से जो है हुकूमत इस्लामाबाद में कायम होती है। तो इन छोटी जमातों में जो है वो एमक्यूएम का बड़ा अहम किरदार है। अब एमक्यूएम क्यों नून लीग के साथ मिली, इसकी वजह ये है, जो अंदरूनी ज़राए हैं, कि एमक्यूएम जो है इसको पता चल गया है कि आइंदा आने वाली हुकूमत जो है वो नून लीग की है। उन्होंने गवर्नमेंट से पहले, इलेक्शन से पहले ही मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ को अपनी तरफ से यकीन दहानी करा दी है कि एमक्यूएम आपके साथ खड़ी है। और दूसरी बड़ी वजह ये है कि एमक्यूएम को कराची के अंदर पीपल पार्टी ने काफ़ी टफ टाइम दिया हुआ है और पीपल पार्टी के इख्तलाफ के बायस, पीपल पार्टी से लड़ाई के बायस जो है वो एमक्यूएम मुस्लिम लीग नून के पास आके बैठ गई और उसका इत्तेहादी बनने पे इक्तफा किया, क्योंकि सिंध में पीपल पार्टी की हुकूमत थी और पीपल पार्टी का होल्ड है। लिहाजा कराची में एमक्यूएम को वो ड्यू शेयर नहीं मिला, पीपल पार्टी ने नहीं दिया जो उसे मिलना चाहिए था और जिसकी वो डिमांड कर रहे थे। आपको याद होगा कि जो नई मरदमशुमारी हुई थी उस पे इलेक्शन कराने का फ़ैसला हुआ था, तो एमक्यूएम पाकिस्तान जो है वो उसने अपने शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया था और पीपल पार्टी समेत, नून लीग समेत तमाम जमातों पर तनकीद की जा रही थी कि कराची की आबादी को जो है वो कम शो किया गया। लेकिन अब जो है ये तमाम तर जो तहफ़्फ़ुज़ात थे वो दूर हो गए और एमक्यूएम ने फ़ैसला किया कि उसे मुस्लिम लीग नून के साथ होना चाहिए। अब दूसरी बात ये है कि मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ ने ये फ़ैसला किया है कि वो मुख्तलिफ़ सियासी जमातों के साथ मिलेंगे, ख़ुद भी उनके पास जाएंगे, उन्हें भी बुलाएंगे और मैक्सिमम जमातें जो हैं वो अपने साथ मिला के इलेक्शन में उतरेंगे और जो इस इलेक्शन को हर सूरत जो है वो इसमें कामयाब होंगे। बलोचिस्तान अवामी पार्टी, बाप, ये वो बाप पार्टी है जिसने तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान का तख्ता उलटने के लिए भी बड़ा अहम किरदार अदा किया था और इसी बाप की पार्टी से ही जो मौजूदा निगरान वज़ीर-ए-आज़म हैं अनवर हक काकड़ साहब, उनका तल्लुक भी इसी जमात से है। गो कि अब वो न्यूट्रल वज़ीर-ए-आज़म हैं और उनका तल्लुक किसी जमात से नहीं है। उन्होंने इस टेन्योर के बाद जो है वो किस पार्टी को ज्वाइन करते हैं या कहाँ से इलेक्शन लड़ते हैं, इसका फैसला उन्होंने खुद करना है। लेकिन बाप पार्टी का एक इंतहाई अहम रोल है बलूचिस्तान की सियासत में और जितनी उनके पास सीटें होती हैं, अगर वो सीटें नवाज शरीफ साहब को मिल गई
تو ایک بڑا جو ہے وہ اہم کامیابی ان کے جو ہے وہ جھولی میں آ گرے گی۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ ایک اور پارٹی ہے جو حکومت بنانے میں بڑا اہم کردار ادا کرتی ہے، اور وہ پارٹی ہے مولانا فضل الرحمان کی، جو جے یو ایف اے کے سربراہ ہیں۔ اب اب جے یو ایف اے ظاہری بات ہے پی ڈی ایم گورنمنٹ میں شامل تھی، شہباز شریف وزیر اعظم تھے اور مولانا فضل الرحمان جو ہے ان کے ساتھ کھڑے تھے۔ ان کے صاحبزادے جو ہے وہ پی ڈی ایم گورنمنٹ کے اہم وزیر تھے، اور ان کے پاس سب سے تگڑا محکمہ بھی ان کے پاس تھا، جس کے پاس کروڑوں اربوں کے فنڈ انہوں نے استعمال کیے مختلف پروجیکٹس میں، اور وہ پروجیکٹ جو ہے وہ شروع کیے۔ تو اب مسلم لیگ نون کے ساتھ ایم کیو ایم بھی ساتھ کھڑی ہے، باپ پارٹی بھی ساتھ کھڑی ہے، جے یو آئی ایف اے بھی ساتھ کھڑی ہے، اور کے پی کے اندر بھی جوڑ توڑ جاری ہے، اور اس طرح کے پی کے اندر بھی جو ہے وہ سیاسی اتحاد بننے جا رہا ہے۔ تو پیپل پارٹی جو ہے وہ اس کو شکوہ ہے لیول پلینگ فیلڈ کا، وہ بار بار لیول پلینگ فیلڈ کی بات کر رہی ہے۔ گو بلاول بھٹو زرداری صاحب کہتے رہیں کہ اس بار لاہور کا وزیر اعظم نہیں بننے دیں گے، لیکن ان کا نعرہ اپنی جگہ اور ریالٹی اپنی جگہ، زمینی حقائق اپنی جگہ، کہ جس کو دیکھ کے لوگ اپنا جو ہے وہ رخ چینج کرتے ہیں، ہواؤں کا رخ جو ہے وہ چینج ہوتا ہے۔ اور آپ کے لمحے ہے کہ الیکشن میں سب سے بڑا جو کردار ہوتا ہے کسی بھی جماعت کو جتوانے میں، وہ ہوتا ہے ہوا کا رخ۔ لوگ ہوا کا رخ دیکھ کے جو ہے وہ ووٹ ڈالتے ہیں اور سیاسی اتحاد بھی بنتے ہیں۔ تو اس وقت ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہواؤں کا رخ جو ہے وہ نواز شریف کی طرف ہے۔ اب اگر ہم بات کریں پیپل پارٹی کی، تو پیپل پارٹی کے پاس اس وقت سوائے اپنے ووٹ بینک کے کسی دوسری جماعت کا ووٹ بینک نہیں ہے۔ ایم کیو ایم کا تعلق کراچی سے ہے، سندھ سے ہے، لیکن پیپل پارٹی کی ایم کیو ایم کے ساتھ نہیں بنی۔ سیاسی اختلافات کے باعث جو ہے وہ پیپل پارٹی ایم کیو ایم کی حمایت حاصل نہیں کر سکی، اور لہذا ایم کیو ایم کی تمام جو سیٹیں ہیں اور تمام جو ووٹ بینک ہے وہ نون لیگ کی جھولی میں جا گرے گا۔ تو یہ بھی ایک انتہائی اہم ڈنٹ ہے پیپل پارٹی کے لیے۔ پھر پیپل پارٹی کو اگر ہم پنجاب میں دیکھیں تو پنجاب میں بھی پیپل پارٹی کہیں جو ہے وہ نظر نہیں آ رہی، اس لیے کہ اس کے پاس کوئی کسی ایسی سیاسی جماعت کا اتحاد نہیں ہے، کسی ایسی جماعت کا اس کا ساتھ اس کے ساتھ نہیں ہے کہ جو الیکٹیبل جو ہے وہ لے کے آئیں اور پیپل پارٹی کی جھولی میں ڈالیں، تاکہ پیپل پارٹی اپنا وزیر اعظم منتخب کر سکے۔ تو اب جو بار بار کہا جا رہا ہے پیپل پارٹی کی طرف سے، زرداری صاحب کی طرف سے، بلاول بھٹو زرداری صاحب کی طرف سے، کہ لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے، لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے، تو لیول پلینگ فیلڈ جو ہے اس کے لیے پیپل پارٹی، جو کہ زرداری صاحب مفاہمت کے بے تاج بادشاہ ہیں، جوڑ توڑ کے بے تاج بادشاہ ہیں، تو ان کی سیاسی بصیرت جو ہے وہ اب آئندہ آنے والے دنوں میں نظر آئے گی کہ وہ کس حد تک کامیاب ہوتے ہیں لوگوں کو اپنے ساتھ ملانے میں۔ تو اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم تحریک انصاف کو دیکھیں تو تحریک انصاف کے اپنے کیسز اتنے ہیں، ان کے جو ہے وہ دامن میں ثانیہ 9 مئی کا داغ جو ہے وہ دھلتا ہوا نظر نہیں آ رہا، اور اس لیے اس داغ کے ساتھ تحریک انصاف کو ووٹ بھی نہیں پڑے گا، اور نہ ہی ان کے پاس اتنے کینڈیڈیٹ ہوں گے کہ وہ میدان میں اتر سکیں۔ تو یہ ابتدائی سیاسی منظرنامہ تھا جو ہم نے آپ کے سامنے رکھا، اور لگ یوں رہا ہے کہ نواز شریف چوتھی بار بھی وزیر اعظم بننے جا رہے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس پلان پر، اس سیاسی اتحاد پر کس حد تک عمل درآمد ہوتا ہے، یہ آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ جب 8 فروری کا پول ڈے ہوگا تو اس میں ووٹر جو ہے اپنا فیصلہ کرے گا کہ اس نے کس جماعت کا وزیر اعظم جو ہے وہ بنانا ہے۔ کیا لاہور سے وزیر اعظم بنے گا، لاڑکانہ سے بنے گا، کراچی سے بنے گا، کہاں سے بنے گا، یا پھر بلوچستان سے کوئی وزیر اعظم بننے جا رہا ہے؟ اس کا فیصلہ وقت ہی کرے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔